याद रहे, कलाम में बहुत ताकत पाई जाती है, कलाम में बहुत ताकत पाई जाती है। ये नौजवान जब मैं इनको देख रहा था तो कभी मैं भी इस उम्र में था ये जो है, और मैं बदल गया। मैं आज खुदा को कह रहा था, काश ये सारे ही बदल जाए। अगर खुदा तो मेरे दिल को बदल सकता है तो इनको भी बदल सकता है। तो कभी कभी हम सोचते हैं क्या लड़के शड़के ही हैं, तो जो कोई बात नहीं है, खुदा सबसे प्यार करता है ना। तो खुदा आपको बदल सकता है, खुदा आपको तब्दील कर सकता है। तो कलाम में बहुत कुदरत है, कलाम में बहुत कुदरत है। कलाम सुनाने से पहले मुझे एक वाकया याद आया, और वो साधु सुंदर सिंह का वाकया है। साधु सुंदर सिंह खुदा हमारे एशिया के बहुत बड़े खुदा के खादिम गुजरे हैं, और जो है सिख थे, और खुदा ने उनको तब्दील किया। बहुत बड़े जिम्मेदार थे और खुदा ने उनको चेंज किया। तो उसकी कलाम के साथ बड़ी लगन थी, कलाम से बड़ी मोहब्बत करता था। एक दिन वो ट्रेन में जा रहा था, और ट्रेन के अंदर जो है वो एक जादूगर था, जो उस पर बार बार उसके खिलाफ जो है अपने जादू का जो है वो इस्तेमाल कर रहा था। उस जादू का वो इस्तेमाल कर रहा था, लेकिन उस पर जादू का असर नहीं हो रहा था, और जादूगर जो है वो बहुत ज्यादा परेशान हो गया। उसने कहा कि ये साधु जी के पास क्या चीज है जिसकी वजह से इस पर असर नहीं होता। तो उसने पूछ लिया साधु जी से, क्या बाइबल मुकद्दस आपके पास है? तो उसके आज तो बैग बड़े खूबसूरत होते हैं, उस वक्त एक झोला सा होता था, कपड़े का झोला, ये उन्हां को हुंदा सी बुजुर्गां को। ਉਹਦੇ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਬਾਈਬਲ ਰੱਖੀ ਸੀ। ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਹਾਂ ਮੇਰੇ ਝੋਲੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਬਾਈਬਲ ਮੌਜੂਦ ਹੈ। ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਇਸੇ ਲਈ ਮੇਰਾ ਜਾਦੂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਲੇਕਿਨ ਉਹਨੇ ਕਿਹਾ ਵੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਨਹੀਂ, ਅਗਰ ਇਹਦੀ ਵਜ੍ਹਾ ਨਾਲ ਨਹੀਂ ਹੋ ਰਿਹਾ ਤੇ ਮੈਂ ਇਹਨੂੰ ਕੱਢ ਕੇ ਤੇ ਦੂਰ ਰੱਖ ਦੇਣਾ, ਤੂੰ ਫੇਰ ਕਰ ਲੈ। ਉਹਨੇ ਉਹ ਝੋਲੇ ਵਿੱਚ ਜਿਹੜੀ ਬਾਈਬਲ ਸੀ ਉਹਨੂੰ ट्रेन दे विच थोड़ा दूर रख दिता, तो उन्होंने कहा हुण तू जादू कर। वो जादू जब पढ़ रहा था तो कुछ भी ना होया। उन्हें आख्या भी क्यों नहीं होया, हुण तो बाइबल भी तो दूर कर देती है, लेकिन पढ़े। उसने कहा आप नहीं जानते, मैंने सिर्फ अपने झोले में बाइबल नहीं रखी हुई, मैंने खुदा का कलाम अपने दिल में रखा हुआ है। जो लोग खुदा के कलाम को अपने दिल में रख लेते हैं उन पर जादू, टूने, बदरूहे, बीमारियां, इनका क्या नहीं होता, असर नहीं होता। लेकिन बहुत दफा लोग जो है जब कलाम हो रहा होता है, कलाम की बातें हो रही होती हैं, तो मेरे बच्चों, मेरी बेटियों, मेरे बेटों, बहुत दफा हम ध्यान से नहीं सुन रहे होते थे। इसीलिए अगर ध्यान से ना सुनेंगे तो वो हमारे दिल में नहीं होगा, और जब दिल में नहीं होगा तो जब कभी शैतान वार करेगा, शैतानी कुव्वतें वार करेंगी, तो हमारे पास जो है चूंकि कलाम, इसीलिए तो दाऊद ने कहा मैंने तेरे कलाम को कहां रख लिया है। अपना हाथ ऊपर करके कहिए कहां रख लिया है, आवाज भी आनी चाहिए। मैंने तेरे कलाम को अपने दिल में रख लिया है ताकि तेरे खिलाफ क्या ना करूं। आज मैं उनको मुबारकबाद देना चाहता हूं जो खुदा के कलाम को अपने दिल में रख लेते हैं। उनके बच्चे तरक्की करते हैं, उनका खानदान तरक्की करता है, वो खुद तरक्की करते हैं, और इब्लीस उन घरानों से और उन जिंदगियों से दूर रहते हैं। आमीन, आमीन। इसलिए हमेशा खुदा के कलाम को गौर से सुने, खुदा का कलाम को हमेशा जो है जिंदगी में अव्वल दर्जा दे। और कलाम में इतनी ताकत है कि जब जब किसी जिंदगी में हो जाए तो उसकी जिंदगी बदल कर रख देता है। आमीन, आमीन। इसलिए खुदा के कलाम में जो पुराने वक्त के नबी थे
میں کلام کی طرف آنا چاہتا ہوں، لیکن یہی بات جو ہے وہ مجھے آگے نہیں جانے دیتی۔ ہم بھی خدا کے روح کے بندے ہوتے ہیں، تو کئی دفعہ میرے ساتھ ہوا ہے جو میں کلام سنانا چاہتا ہوں میں سنا ہی نہیں سکتا، اور کبھی کبھی تو ہم نے پوری تیاری کی ہوتی ہے اور وہ میسج کیا ہو جاتا ہے، بدل جاتا ہے۔ تو کلام میں اتنی طاقت ہے کہ پرانے وقت میں جب کبھی انسان کو مشکل پڑتی تھی، نبیوں کو مشکل پڑتی تھی، تو وہ ان کے اوپر ان کے دشمن اٹیک کرتے تھے، مشکل وقت ان کا ہوتا تھا، وہ خدا سے کلام مانگتے تھے۔ کیا مانگتے تھے؟ داؤد نبی کی زندگی بھری پڑی، جب کبھی اس کی زندگی میں مشکل وقت آیا، اور بہت ہی مشکل وقت آیا، بڑی کریٹیکل سچویشن ہو گئی، لگتا تھا بچنے کا کوئی نہیں ہے، لگتا سب کچھ تباہ ہو جائے گا، لگتا سب کچھ برباد ہو جائے گا، لگتا سب چیزیں ختم ہو جائیں گی، لیکن ایسے وقت میں اس نے خدا کی حضوری میں خدا کے کلام کی تلاش کی، اور جیسے اسے کلام ملا، اور خدا کے خادم جانتے ہیں جس دن ان کو خدا کی طرف سے کلام مل جائے یہ شیر ہوتے ہیں، اور یہ ایسے ہوتے ہیں جیسے ان کے اندر 11,000 وولٹ سے بھی زیادہ کیا ہوتی ہے، تب بجلی طاقت ہوتی ہے، انرجی ہوتی ہے، جب کبھی کلام انہیں خداوند کی طرف سے کیا کرے مل جائے۔ لیکن جب کبھی ہماری اسٹڈی ہوتی ہے تو پھر وہ اتنا زور نہیں ہوتا، کلام میں اتنی طاقت پائی جاتی ہے۔ آمین آمین۔ اس لیے اگر آپ زندگی میں بڑھنا چاہتے ہیں، مسائل پر غالب آنا چاہتے ہیں، ان میں سے نکلنا چاہتے ہیں، تو پھر کلام وہ قدرت ہے جو آپ کو اس سے کیا کر سکتی ہے، نکال سکتی ہے۔ اس لیے ہمیشہ خدا کے کلام کے پیاسے رہو۔ کئی دفعہ جب مشکل آتی ہے تو ہمیں پتہ نہیں ہوتا کہ ہم نے تلاش کس کی کرنی ہے، ہم اپنی مشکل کا حل تلاش کر رہے ہوتے ہیں، لیکن میں سمجھتا ہوں جب کلام کو پڑھنے والے ہیں، سمجھنے والے ہیں، وہ خدا سے کیا کرتے ہیں، کلام لیتے ہیں۔ آپ کو یاد ہوگا ساؤل بادشاہ کی بادشاہی جو ہے وہ قائم تھی، وہ ابھی ختم نہیں ہوئی تھی، لیکن جس بات نے اسے پریشان کیا ہوا تھا، جس بات سے وہ بڑا ڈپریس تھا، جس بات سے وہ بہت پریشان نظر آتا تھا، خدا کا کلام کہتا ہے کہ اس کے ساتھ خدا نے بولنا بند کر دیا تھا۔ آسمان کیا ہو گیا تھا؟ بند ہو گیا تھا۔ خدا نہ کرے کسی شخص کے ساتھ ایسا ہو کہ خدا بولنا کیا ہو جائے۔ اور کئیوں کو تو ساری عمر سمجھ بھی نہیں ہوتی کہ میں نے کلام سنا بھی ہے یا مجھے سننے کی ضرورت بھی ہے، کلام لینے کی بھی ضرورت ہے یا نہیں ہے، تو بیچارہ کلام ڈھونڈنے کے لیے آپ کو پتہ ہے ان جادوگروں کے پاس گیا جن کو ایک وقت اس کی غیرت اتنی تھی ان کو ختم کرنے والا تھا، لیکن وہ کلام ڈھونڈ رہا تھا، لیکن کلام ان دنوں میں بڑھ کا کیا تھا، گراں قدر تھا، مل ہی نہیں رہا تھا کلام۔ اور جب اینڈ کا وقت ہونا ہے اس وقت بھی شارٹیج کس کی ہوگی؟ ابھی تو کلام کی بارش ہو رہی ہے اور لوگ بڑا کہیں نے پائی جی اٹ پٹو تے پادری جو اٹ پٹو تے، وہ شکر کرو اٹ پٹو تے پادری جو، کلام سنو، کلام سنو، کیونکہ اجے کلام دی بارش ہو رہی جو، ابھی کلام ہے، میٹنگز ہو رہی ہیں، کئی بیچارے او پائی جی میٹنگاں تو روز ہی ہوندیاں رہندیاں نے، وہ میں کہ آپ کو نہیں پتا یہ بارش ایک وقت بند ہو جائے گی، پھر آپ کلام کو کیا کریں گے، ڈھونڈیں گے، اور آپ کے لیے بہت مشکل ہو جائے گا۔ اس لیے کلام ابھی ہو رہا ہے، کلام کی کیا رہو، تلاش میں رہو، کلام کے لیے پیاسے رہو، اور کلام جب جب آپ کی زندگی میں آئے گا آپ کی زندگی بدل جائے گی۔ آمین آمین۔ اچھا، کئی بیٹیاں بڑی اچھی ہیں، وہ اکثر مجھے کہیں گی انکل میرے لیے دعا کرو، میری روحانی کیا ہو جائے، ترقی ہو جائے۔ بچے بھی کہتے ہیں، کبھی کبھی خادم بھی کہتے ہیں، لیکن میں آپ کو بتاؤں جب جب آپ کے ساتھ خدا نے کلام کیا آپ کی ترقی ہو جائے گی۔ کیا ہو جائے گی؟ جب پرسنل خدا نے کسی کے ساتھ کلام کر دیا، بولا خدا بولا، خدا کے بولنے کا تجربہ بھی ہو، اور خدا بچوں سے بھی بولتا ہے۔ خدا کس سے بولتا ہے؟ اس عمر میں بھی خدا بولتا ہے،
خدا آپ سے بھی بات کرے گا، خواب میں بات کرے گا، رویا میں بات کرے گا، یہاں بیٹھے ہوئے کلام سے بات کرے گا، اور جب وہ بولے گا آپ کی زندگی بدل کر رکھ دے گا۔ کلام میں اتنی قدرت ہے کہ کلام جو ہے وہ نسلوں کو تبدیل کر دیتا ہے، چیزوں کو تبدیل کر دیتا ہے، اور جس نے خدا کے کلام کو جو ہے وہ عمل کیا، اس کی زندگی میں ایک بہت بڑا جلال ظاہر ہوا۔ آمین آمین۔ آپ پتہ نہیں حیدرآباد میں سسٹر ایلس کتنی آتی تھی یا آئی ہے، لیکن ہم نے ان کی بڑی میٹنگز دیکھی ہے۔ ایک دن وہ کلام سنا رہی تھی تو وہ کہہ رہی تھی یہ ہمارے گاؤں میں اس نے بڑا کلام سنایا ہے، اور یہ پورے پاکستان میں جو ہے وہ بہت زیادہ خدا نے اس کو استعمال کیا ہے۔ تو وہ ایک دن کہہ رہی تھی کہ میں ایک علاقے میں گئی، اور اس علاقے میں جو ہے وہ بالکل جو ہے وہ کھنڈرات سا علاقہ تھا، لیکن مجھے خدا نے کہا یہ کلام ان کے ساتھ کر، تو میں نے وہ کلام ان کے ساتھ کیا۔ ان لوگوں نے خدا کا کلام قبول کر لیا۔ کیا کر لیا؟ قبول کر لیا۔ کہنے لگی 1-2 سال کے بعد جب میں گیا تو میں نے وہاں دیکھا کہ جو پادری صاحب آئے وہ جس گاڑی میں آئے، میں بڑا حیران ہوئی، اور میں نے کہا کہ پادری صاحب آپ نے اتنی مہنگی گاڑی کیوں کرائے پر لی ہے؟ تو وہ ہنسنے لگا، وہ کہنے لگا نہیں یہ میں نے کرائے پہ نہیں لی، یہ خدا نے آپ کے بھائی کو بخش دی ہے۔ اور جب وہ آئی تو وہ جس جگہ پر پتہ کہ انگریز جو ہوتے ہیں انہوں نے جو کمٹمنٹ کی ہوتی ہے وہ اسی سے آگے نہیں جاتے، وہ جب آئے تو اس نے کہا کہ یہاں پر آپ کی عبادت ہوگی۔ وہاں بڑی بڑی بلڈنگز بنی ہوئی تھی، اور بڑے علاقہ جو ہے وہ ڈیولپ ہو گیا، اور اس نے کہا کہ میں نے تو ادھر کلام نہیں سنانا۔ اس نے کہا کہ کیوں؟ اس نے کہا میں نے آپ کو یہ لکھا تھا کہ آپ نے مجھے اس علاقے میں لے کے جانا ہے جہاں میں نے پہلے جہاں ٹوٹے پھوٹے مکان تھے وہاں پر جو ہے وہ خدا کا کلام سنانا ہے۔ اس نے کہا سسٹر جی آپ نے کلام سنایا تھا، لوگوں نے بڑی سادگی سے قبول کر لیا تھا، اور آج اس کلام نے ان کی حالت بدل دی ہے۔ آج یہ جھگیاں نہیں ہیں، ٹوٹے پھوٹے مکان نہیں ہیں، یہ بدل گئے ہیں۔ تو خدا کا کلام حالتوں کو بدل دیتا ہے، سچویشن کو چینج کر دیتا ہے۔ اگر میرے بچوں آپ اپنے گھرانے میں دکھ اٹھا رہے ہیں، مالی دکھ اٹھا رہے ہیں، مشکلات اٹھا رہے ہیں، پرابلمز میں سے گزر رہے ہیں، بیٹیوں آپ اس طرح کی حالت سے گزر رہے ہیں، تو سنیے خدا کے کلام کو اپنے ساتھ لے جائیے، اور خداوند کو کہیے خداوند میرے ساتھ بول اور میرے ساتھ کلام کر، خداوند مجھے اپنی بات کر۔ میں کہتا ہوں خدا تو ایک لفظ بھی کہہ دینا تے کام ہو جانا چاہیے ہے، جیڑا کدی کام نہیں نہ ہویا پتہ کدھر ہوندا ہے؟ ایک لفظ بھی خدا کہہ دے تو خداوند۔ میں نے کبھی کبھی دیکھا ہے، چونکہ ہماری منسٹری میں بدروؤں کا بڑا نکلنا ہوتا ہے تو جادوگروں کے ساتھ واسطہ رہتا ہے، تو میں نے کبھی کبھی دیکھا ہے کچھ تو آپ کو پتہ ہے ایسے آئے تو 2 منٹ کے لیے دعا کی تو وہ بھاگ جاتی ہیں۔ کچھ ایسے کیسز ہوتی ہیں جو بڑے سٹرونگ ہوتے ہیں، اور یہ خاص کر خادموں کے زندگیوں میں، ان کے خاندانوں کے اندر بڑا جو ہے سٹرونگ ہولڈ ان کا ہوتا ہے جو منسٹری وغیرہ میں ہوتے ہیں۔ اور میں چونکہ ان دنوں میں میری منسٹری بدلی ہے تو میں بہت سے خادموں کے ساتھ بھی میرا واسطہ پڑا ہے، تو مجھے اس لیے اس کا ہے، تو پھر میں ان کو کہتا ہوں کہ آپ کے مسئلے کا حل خدا کا کلام ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ کلام تو ہم روز ہی سناتے ہیں، پادری دا کی کام ہے، انہوں کلام نہیں ہوتا ہے۔ وہ میں نالج کی بات نہیں کر رہا، میں اسٹڈیوں کی بات نہیں کر رہا، یہ کلام ہوتا ہے جب خدا آپ سے بولے، جب خدا آپ سے کلام کرے، جب خدا آپ سے کوئی بات کرے، جب خدا آپ کی زندگی میں کوئی بات کرے، تو وہ زندگی بات آپ کو کیا کر دیتی ہے؟ بدل دیتی ہے۔ ہمارے وہاں ایک پاسٹر صاحب ہیں، ان کا نام ہے پاسٹر آصف پرویز، بہت بڑا انہوں نے چرچ بنایا ہوا ہے ضیاء کالونی، شاید میرے خیال میں اگر میں ٹھیک جگہ بتاؤں تو وہ کئی دفعہ مجھے فون کرتا تھا، پاری صاحب میرا چرچ بننے نہیں دیتے،
اور उनकी प्लाट काफी थे, लेकिन चर्च पर जो है वो बहुत, उन्होंने एक दो दफा बनाने की कोशिश की, लेकिन गवर्नमेंट की तरफ से दूसरे लोग जो है वो अटैक करते थे, तो वो बिल्कुल चर्च जो है दोबारा उसको खत्म करना पड़ता था। तो बड़ा फटा बना, कई साल फटा बना। तो एक दिन मैं उनके लिए दुआ, मैंने कहा यार इतनी ये बाधा कहता है, तो चूंकि मुझे सारे ही वो खादम जो है वो बाबा जी कहते हैं, तो मैं बाबा जी कुछ करो, मैं की करा क्या। मैंने कहा एक काम हो सकता है, आप खुदा से कलाम मांगे। कहने लगा भी साढ़े को नहीं जो मंगया जाता, मंगो तुसे। मैं क्या जी मंगिए भी अजी ते चर्च भी तू ही चलाओ। लेकिन एक दिल, मेरा दिल खुदा की हज़ूरी में इतना टूटा। हम दोपहर को, बड़ी सख्त गर्मी थी, हम गए, मेरे साथ हमारे एल्डर साहब थे और टीम थी। हम वहां पहुंचे। जब पहुंचे तो हम उसी जगह पर बैठ के जहां चर्च हुई दुआ कर रहे थे, खुदा ने उसके साथ कलाम किया। मैंने कहा जा, तेरा केस भी हल हो गया, ते मसला भी हल हो गया। जब कभी आप कराची जाएं तो आप पूछे पास्टर आसफ परवेज का चर्च खूबसूरत चर्च बन गया है, लेकिन इससे पहले कि वो चर्च बनता वो खुदा का कलाम वहां नाज़िल हुआ। तो मैं तो ऐसी बातें करना नहीं चाहता, मैं तो रूल कुछ पर कलाम सुनाना चाहता हूं, लेकिन मुझे नहीं पता आप में से किन की जरूरत है और मैं किन के लिए खुदा कलाम ये कर रहा है, क्योंकि मैं उस तरफ आ ही नहीं पा रहा। तो इसलिए मैंने जो है इन बातों को सोचा ही नहीं है। लेकिन कई दफा हम इस तरह रूह से बने होते हैं, लेकिन मुझे लगता है कि आज जो जरूरत आपकी है इस चर्च की या इसके गिरदोनुमा की, वो ये है कि खुदावंद की हुजूरी में आप अपने आप को खुदा के कलाम के प्यासे हो जाइए और कहिए, ऐ खुदा मेरे साथ क्या कर, क्या कर, क्या कर। लिखा भी हुआ है कि खुदा ने अपने सब नामों से ज्यादा अपने कलाम को क्या बख्शी है, इज्जत बख्शी है, क्योंकि कलाम में कुदरत पाई जाती है। और जब जब जिंदगियों में खुदा कलाम करता है तो जिंदगियां क्या हो जाती हैं, बदल जाती हैं। और खुदावन जो है, आइए खुदावन के कलाम में से देखिए। मुझे नहीं पता आज क्यों कलाम की बातें शुरू हो गई है। कल मैं रूल कुछ पर कलाम सुनाऊंगा। मैंने सारी दोपहर इस पर जो है लगाई और मैंने खूबसूरत एक मैसेज तैयार किया, लेकिन जब मैं यहाँ माइक पकड़ा है तो यही बातें मेरी रूह के अंदर आ गई हैं। आए यिर्मयाह नबी का सहीफा निकालिए मेरे साथ। यिर्मयाह नबी का सहीफा, उसका पहला बाप, यिर्मयाह नबी का सहीफा उसका पहला बाप, चौथी आयत में लिखा है, तब खुदा का कलाम मुझ पर नाज़िल हुआ और उसने फरमाया, इससे पेशतर कि मैंने तुझे बतन में खलक किया, मैं तुझे जानता था। मैंने तुझे बतन में क्या किया, खलक किया, मैं तुझे। ते खुदा किदों तो सानू जानदा है, साडे मां दे पेट च पैण तो पहला ही खुदा जानदा। कई दफा असी समझने सानू नहीं खुदा जानता, ते किदों जानदा है? मां के पेट से पहले नबी को वो जान रहा है और लिखा है, मैं तुझे जानता हूं, तेरी वलादत से पहले मैंने तुझे मखसूस किया। अच्छा, ये मखसूसियत भी पहले ही हो गई, पैदा होया नहीं तो बंदा मखसूस। आमीन। कई दफा लोग रौला पाते रहते, भाई जी मनु नहीं जो मखसूस कर दे। मैं एक जगह पर चला गया, उन्हें क्या भाई जी मैनू कितनी देर ते इन्हां नाल रखा जो मनु मखसूस ही नहीं करते। मैं क्या, पढ़ यिर्मयाह नबी दा सहीफा की लिखे है। मैंने, हाँ वो भी मखसूसियत होती है जो इंसानों के लिए, लेकिन इंसान करते हैं, लेकिन यहां खुदा ने इसे मां के पेट में पड़ने से
पहले ही क्या कर दिया है, मखसूस कर दिया है। इसका मतलब है कि खिदमत जो होती है ये पहले से ही क्या हो जाती है, मिल जाती है। अगर हम खादिम हैं या ये खुदा के खादिम बने हुए हैं तो ये कोई खुद नहीं बन गए, ये किसने मखसूस किया है? ये पहले ही मोहरा लगियां, जो की लगियां, जो पहले ही मोहरा लगियां ने। और खुदावंद का कलाम कहता है यिर्मयाह नबी के सहीफे में, मैंने तुझे मखसूस किया और कौमों के लिए तुझे नबी ठहराया। तब मैंने कहा, है खुदावंद, खुदा देख मैं बोल नहीं सकता क्योंकि मैं तो बच्चा हूं। मैं क्या हूं? वो कह दिया मैं तेनू मखसूस किया। किदों? मां के पेट चो ही। कौमां नहीं तो मखसूस हो गए हैं। वो आगे से क्या कह रहा है? मैं बोल नहीं सकता क्योंकि मैं क्या हूं? बच्चा हूं। लेकिन खुदावन ने मुझे फरमाया, यूं ना कह मैं बच्चा हूं, क्योंकि जिस किसी के पास मैं तुझे भेजूंगा तू जाएगा और जो कुछ मैं तुझे फरमाऊंगा तू कहेगा। तू उनके चेहरों को देखकर ना डर, क्योंकि खुदावंद फरमाता है मैं तुझे छड़ाने को तेरे क्या हूं? साथ हूं। अब ये बातें करके 9वीं आयत में लिखा है, तब खुदा ने अपना हाथ बढ़ाकर मेरे मुंह को छुआ और खुदावंद ने फरमाया, देख मैंने अपना कलाम तेरे मुंह में डाल दिया। तो क्या दिया इसको? है कौमों के साथ लड़ने के लिए, ढाने के लिए, बनाने के लिए, संवारने के लिए क्या बख्शा? बोल नहीं आप रहे है? इतनी बड़ी खिदमत के लिए कोई तलवार दी, कोई और वेपन दिया? क्या दिया? कलाम। अगर तूने कौमों में, उम्मतों में खुदा का काम करना है तो तुझे जरूरत है इस बात की। और खुदा ने उसके मुंह में क्या डाल दिया? कलाम डाल दिया। अब तू जो ढाएगा भी, सल्तनों को ढाएगा, तमीर भी करेगा, बनाएगा भी, लेकिन किसके जरिए है? फिर हम यहां ये देख सकते हैं कि कलाम जड़ियां चीजां नूं ढाउणा चाहिए, ओदे लिए भी जरूरत किदी है? ज़ात से बोलिए, ओदे ते भी की है? ते बाजियो जेड़ा कुछ ढाउणा जो ना, ढाउणा समझदे जो, खत्म करना, फिनिश करना, शायद जादू नूं, शायद बीमारियां नूं, शायद घर की गुरबत नूं, शायद बड़े बड़े मसलों को अगर खत्म करना है, उसके लिए भी चाहिए क्या? कलाम। तो अगर बनाना है, कोई चीजें डेवलप करनी है, कोई चीजों को बनाना है, तो क्या चाहिए? क्या चाहिए? क्या चाहिए? तो जो खुदा के बड़े बड़े खादिम हैं, जब कभी उनको कलाम मिल जाता है तो वो समझते हैं ये मसला हल हो जाएगा। बाकी मसले खुदा दे जो की लब लो तुहानू कलाम। अगर कलाम मिल गया, कलाम जिंदगी में आ गया, कलाम आपने ले लिया, तो फिर वो कलाम असर दिखाएगा। गाते भी हैं, जिस भी रूप में आया असर दिखा के रहा। तो खुदा के कलाम में क्या है? बहुत असर पाया जाता है। हो जाए सही, मिल जाए सही, फिर मसला की हो जाता है? फिर मसला की हो जाता है? हल हो जाता है। क्यों? इसलिए कि खुदा का कलाम है। खुदा का, आप पढ़ लें बाइबल मुकद्दस को, पूरी बाइबल बड़ी पढ़ी है कि जब भी कोई मसला हल होना होता है, उससे पहले क्या आना है? कलाम। उससे पहले क्या आना है? कलाम। आज साडा एक बड़ा मसला जिहड़ा है वो कर्जा भी है, गुरबत भी है, प्रॉब्लम भी है। आप देखें, एक औरत अलीशा के पास गई और जाकर कहने लगी, भाई वो बहुत परेशान थी, कहने लगी मेरे
दोनों बेटों को कर्ज खाया है, वो दोनों को गुलाम बना लेगा और मेरे लिए बड़ी मुश्किल है। तो खुदा का खादिम जिसके मुंह में खुदा का क्या था, कलाम था, उन्हें एलीशा ने उन्होंने कोई पैसे दिते? बोलो तो सही है। अज दा कोई बंदा हुंदा तो उन्हें के पादरी को जांदा, उन्हें ये नहीं सी कहना कि कोई दुआ करो, कोई कलाम दे दो ऐसा जिहा, कोई मेरे लिए गल खुदा को पूछ दो, मेरा मसला हल हो जाना है। उन्हें आखना भाई जी रुपया 10,000 दे दो। और भी 10 लैके की करना, जो 10 की फिर लोड़ पै जानी। जो मसले कादे नाल हल होने ने? कलाम ना। इन्ने किते को पैसे मंगना नहीं जो होने, जिन्हें पैसे मंगना कोई बुरी गल नहीं, लेकिन समझे जो बात मैं आपको समझाना लगा। वो गई एलीशा को कुछ ना कुछ दे के उसका कर्जा की कर देंदा, उतार देंदा, लेकिन उसने उसके साथ कलाम किया। और कलाम क्या किया? उसने कहा कि जा तू चली जा और अपने पड़ोसियों से जाकर बर्तन क्या ले ले, हैं धार ले ले, मांग ले। चलो बाची ने क्या धार ले लो, धार ही चलो, बर्तन की ले लो, धार ले लो जी। फिर क्या हुआ? जब उन्होंने ले लिए, वे भी काम मुश्किल है। कलाम मनना की है मुश्किल है, घर कख भी नहीं, गुलाम बनाना आ गया है, प्रॉब्लम एडी वड्डी है, मुश्किल इन्नी चढ़ी हुई है, तो बंदे नूं ये कहे जा जाके की मांग ले, वो कहे यार मैनू दिता दता कुछ भी नहीं, ते मंगल मार लिया। हो सकता अज का कोई मेहमान हुंदा ते नाराज होने दे, रुसन दे ही मास्टर भाई नियामत इत्थे भी रुसदे ने कि नहीं? कराची च तो बड़ा रुसदे है। कई दफा हम जो है वो रुसन प्रोग्राम बड़ा होता है, ते जो है वो ऐसे ही मूड ऑफ हो जाता है इंसान का। लेकिन याद रहे, आप हमेशा खुदा के कलाम के लिए, उस औरत ने गई और उसने जाकर अपने पड़ोसियों से बर्तन ले लिए, और साथ ये भी हुक्म मिला कि थोड़े बर्तन ना लेना, बर्तन वड्डे लई ते बर्तन में काफी लई। साडा खुदा निक्के निक्के सिर्फ मौजे नहीं करता, वो वड्डे वड्डे मौजे कर। सिर्फ गाउन तक नहीं हद कि वड्डे वड्डे काम करदा, वो वड्डे वड्डे मौजे करदा, वो वाकई मौजे करता है। आमीन आमीन। उसने वो ले लिया। जब उसने ले लिया तो खुदा का कलाम ये कहता है कि उसने जैसे वो सारी चीजें उसने ले ली, बर्तन ले लिया, तो उन्हें क्या कि घर जाई ते कुंडी की कर ली, बंद कर ली, ते जेड़ा तेरे कोल तेल है थोड़ा जिहा ओनू की करी, अंडेली। ये भी ईमान है। जब कलाम मिल जाए तो कलाम को ईमान से इस्तेमाल भी करो, उसको जो है वो अप्लाई भी करो उस कलाम को। उसने क्या की? वो गई घर, उसने कुंडी बंद की और बड़े शौक से उसने कहा नहीं, खुदा का बंदा एलीशा खुदा का बंदा है, ये मुंह चो जेड़ी गल निकले वो पूरी हो जाती है। उन्हें दिल च गल सी और उन्हें कलाम नूं कबूल कर लिया दिल तो, और खुदा दा कलाम कहंदा है उन्हें जिवें खुदा दे कलाम नूं कबूल किया और वो तेल की करदी रही, अंडेलदी रही ते बर्तन भरदे रहे। बर्तन बर्तन पर भरे किन्ने? भरे किन्ने? खुदा ने एलीशा दे थ्रू जिहड़ा कलाम कीता सी। तो कलाम जो है ये हमारे खाली बर्तनों को, घरों को, हमारी जिंदगी को भर सकता है। उन्होंने तो तेल ना भर देता, सानू रूह ना खुदा भर सकता। आमीन। खुदा ने भी तो साडे नाल कलाम किया ना, और उन्हें की कलाम किया? उस वक्त तक ठहरे रहो जब तक तुम्हें आलमे बाला से कुव्वत का लिबास ना मिले। उसने वादा किया है कि मैं तुम्हें अपने रूह से क्या कर दूंगा? भर दूंगा। अपने रूह से क्या कर दूंगा? भर दूंगा। तो याद रहे,
جب جب خدا کا کلام ہماری زندگی میں پورا ہوتا ہے اور ہم اس کو ریسیو کرتے ہیں تو خدا کا کلام کہتا ہے انہیں تیل سارا ویچیا تے اپنا قرض کی کر دیتا لا دیتا تے نال انہوں یہ بھی کیا جڑا بچ جائے اے دے تو اپنا ہن گزارا کرنا ہی کیونکہ تیرے لیے دروازہ کھل گیا ہے. خدا دے کلام دے وسیلے نہ دروازے کھل جاندے ہیں. آمین. میری بہنوں کیا خدا آپ سے بول سکتا ہے؟ دسو ہاں کدے نہ بول سکتا ہے؟ ہاتھ اٹھا کرو. بول سکتا ہے. کیوں بھائیو؟ خدا آپ سے بول سکتا ہے کلام کر سکتا ہے. میرا ایمان ہے انہاں بچیاں نہ بھی خدا کلام کر سکتا ہے. خدا سیمول نبی جدو چھوٹا ہی سی انہوں آواز سننی بھی نہیں سی ہوتی. کلام کہندا ہے کہ وہ بار بار وہ دینا کلام ہوندا سی سیمول سیمول انہوں سمجھ نہیں سی ہوندی. لیکن سنیے خدا کا کلام اس کے ساتھ خدا نے کلام کیا تو خدا بچوں سے بھی کیا کر سکتا ہے. لیکن میں یہاں ایک پوائنٹ کہہ کر آگے بڑھنا چاہتا ہوں اور وہ یہ ہے سیمول باغ باغ کے ایلی کے پاس کیوں جاتا تھا؟ ہے کیوں بہنوں؟ کیوں؟ کوئی اور یاد رہے جب بھی خدا بولے گا آپ کے پاسٹر کے ثرو بولے گا، آپ کے استاد کے. ایلی کو آواز جو کس کی آ رہی تھی؟ اس کو جو ہے سیمول کو ایلی کی. بول خدا رہا تھا، آواز کس میں تھا؟ ایلی کی. اور اسے جو ہے اسی آواز میں یہ سنائی دے رہا تھا تو وہ اسی لیے تو بھاگ بھاگ کے جاتا تھا اور کہتا تھا استاد جی تسی مینوں بلایا کیونکہ انہوں آواز کیڑی لگدی سی ہے انہوں لگدا سی انہیں کہا نہیں میں نہیں تجھے بلایا. پھر ایلیوں نے بلایا. جب بھی خدا نے آپ کو برکت دینی ہے آپ کے پاسٹر کے تھرو اس کے لیے خدا اس کے ذریعے آپ کے وسیلے خدا اس کے وسیلے سے آپ کے ساتھ بولے گا. آمین آمین. تو اس کے ساتھ بولا خدا. تو کتنی عمر تھی اس کی؟ ہے تو وہ چھوٹا تھا تو اس کو کہاں رکھا؟ آواز سننے کا تجربہ تو لکھا ہے اس وقت ہی وہ دنیا میں مشہور ہو گیا، 12 قبائل میں مشہور ہو گیا. اور انہوں نے کہا کہ سیمول بھی کیا ہے؟ نبی ہے. کیونکہ اس کے منہ میں کیا آیا تھا؟ کلام. تو کلام جب بھی آتا ہے یہ معجزہ کرتا ہے. یہ کیا کرتا ہے؟ معجزہ کرتا ہے. میری آج دعا ہے کہ خدا کا کلام آپ کی زندگی میں آئے اور خداوند آپ کی زندگی میں جلالی کیا کرے؟ معجزے کرے. خداوند آپ کی زندگی میں جلالی کیا کرے؟ معجزے کرے. اور جب جب خدا کا کلام آئے گا آپ کی زندگی میں جلالی کیا کرے گا؟ معجزہ. جب یرمیہ نبی کے پاس خداوند کا کلام آیا تو لکھا ہے خدا نے کہا کہ میں نے اپنا کلام تیرے منہ میں کیا کر دیا ہے؟ رکھ دیا ہے. آگے لکھا ہوا ہے 11ویں آیت میں پھر خدا کا کلام مجھ پر کیا ہوا؟ نازل ہوا اور اس نے فرمایا آئے یرمیہ تو کیا دیکھتا ہے؟ اے یرمیہ تو کیا؟ تو اس نے کہا کہ میں عرض کی کہ میں بادام کے ایک درخت کی کیا دیکھتا ہوں. اور خدا نے فرمایا تو نے خوب دیکھا. یرمیہ نے کیا کہا؟ میں نے کیا دیکھا ہے؟ آگے لکھا ہوا ہے کیونکہ میں اپنے کلام کو پورا کرنے کے لیے بیدار رہتا ہوں. یرمیہ کو پوچھا گیا اے یرمیہ تو کیا دیکھتا ہے؟ اس نے کہا میں بادام کا کیا دیکھتا ہوں. اچھا اس میں بھی ایک مکاشفہ ہے. کیوں بادام دیکھا اس نے؟ کیوں بادام کا درخت دیکھا؟ بادام کا درخت جو ہوتا ہے اس کو جب موسم آتا ہے تو
तो सबसे पहले जो इसको जो है वो फूल लगते हैं जिससे बादाम बनने हैं वो पहले लग जाते हैं। यानी कहा जाता है कि दीगर दरख्तों से सबसे पहले जो है किस दरख्त पर जो है वो आते हैं, बादाम के। काम शुरू हो जाता तो पहलो ही, पर ये बारे लिखे है कि वो फुल शुल लगे रहेंगे ने, लेकिन जेड़े बादाम ने ना उन्होंने थोड़ा वक्त लगता है। ठीक है, ये यिर्मयाह ने जो वेख्या ना कि उन्हें बादाम का एक दरख्त वेख्या तो खुदा ने कहा तूने खूब देखा भी, ना उन्हें नेम वेखी ना उन्हें किकर वेख्या, की वेख्या है। मैं कई बार तंग आ जाता जो आप वेखण वालियां तो भी, वो जेड़ा साडे को आउंदा वो ही कहेगा भाई जी मैनूं सप नजर आउंदे जो। मैं क्यों तुहानूं कोई चज दी नींद नजर नहीं आउंदी, सानू की नजर आउंदे ने है, सानू रात नूं आ नजर आउंदा च। और मैं क्या वेखो यिर्मयाह नूं की आ रहा है, और खुदा ने कहा तू खूब देखा। क्या देखा? पहले कलाम आया, फिर उन्हें कुछ वेख्या और क्या देखा है? एक बादाम के दरख्त की क्या देखी है? वो फुलाना भरी हुई है। यिर्मयाह सोचता होना, खुदा नूं तो पता सी, यिर्मयाह सोचता होना लै भी हुणे पक्के बादाम। लेकिन याद रहे खुदा का कलाम अपने वक्त पर क्या होता है, पूरा होता है। भावें देर होवे, वक्त लग जाए, लेकिन उन्हें अपने वक्त की होना है, पूरा हो जाना है। कभी कभी हम खुदा के कलाम में बड़े तेज हो जाते हैं और हम कहते हैं जल्द। हुण ते हर बंदा फास्ट, जो खिदमत की हो गई है बड़ी फास्ट, हर बंदा जो है ना दिनों दिन की होना चाहता, जो वो तो आंदा मैं घंटिया के नाल की हो जा, फिर भी हो जा, मेरे को आ भी आ जाए, आ भी आ जाए, आ भी आ जाए। पर मैंने अपने तजर्बे से देखा खुदावन नूं मैं कहता ना ही आवे तो चंगा ही आ जाए, जे ये को आ गया तो इनको टिकना नहीं हो। क्योंकि बंदे दे अंदर ना एक मिट्टी लगी है जी बेचैन मिट्टी है, उन्होंने टिकन नहीं देती। जो बंदा कुछ हो जाए ना उन्होंने तो खुदा के कदमां च नहीं बैठ देती। बंदे कोल 4 रुपये आ जाए तो दुआ किन्ने करनी है नहीं, फिर उन्हें कितों करनी, फिर उन्हें की करनी। जो काम ही तुहाडा निकल जाए एवें, जो काम एवें निकल जाए, जो तुहानूं पता सवेरे मैं सोचना तो काम निकल जाना, तो दुआ किते, तो जो दुआ करते हो तो खुदावंद वेट करते हो। यिर्मयाह को यही कहा जा रहा था कि बादाम पकणगे लेकिन थोड़ा वक्त लगेगा, लेकिन खुदा अपने कलाम को क्या करेगा। आज मैं नबूती कलाम आपको कह रहा हूं, आज कईयों की जिंदगी में खुदा कलाम करेगा और वो वक्त पर पूरा होगा। खुदा आपकी जिंदगी में करेगा, क्योंकि जब कभी कलाम बदलता है तो मैंने पता होता है कि खुदा ने कोई एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी आज अपना जलाल जाहिर करना है। आमीन। भाई जिहदी तुसी तैयारी की होए उत्थे कलाम सुनाना आसान है कि जिहदा पता ही नहीं, क्यों बाजी जी? जिथे तैयारी की हुए वो कलाम सुनाना जिहड़ा है वो ज्यादा क्या होता है, वो आता है। लेकिन खुदा अपने वक्त पे बोलता और क्या करता है, कलाम करता है। इसलिए आज मैं समझता हूं हमें कलाम की जरूरत है। कितनों को कलाम की जरूरत है कि कलाम उनसे बोले। मैं कहता हूं अपने घरों में दुआ करें, चर्चेस में दुआ करें, खुदा आपसे बोलेगा और मसला कितनी देर चाल हो जाएगा, कितना बार देर चाल हो जाएगा, सेकंडां च किन्ने कलाम होने ते खुदा ने कलाम कर दिता ते काम हो जाना है। वो क्रिसमस मनाउंदे हो ते जदों मुकद्दसा मरियम ने फरिश्ता आया तो उन्हें क्या भी तेरे बेटा होगा, उन्हें क्या भी मैं किवें होगा, मैं तो मर्द को, तो ये कैसे होगा? फिर लिखा है खुदा की कुदरत क्या करेगी। तो यानी कलाम हुआ है, उसके साथ क्या हुआ है? अच्छा उस कलाम तो घबरा भी गई सी। कदी कदी कलाम हुंदा ते असीं की हो जाने, घबरा गए, वो घबरा गई कलाम सुनकर। लेकिन खुदा का कलाम अपने वक्त पर क्या हुआ,
पूरा हुआ, क्योंकि खुदा जब बोलता है तो अपने वक्त पर क्या हो जाता है, पूरा होता है। इसलिए खुदा के कलाम के प्यासे रहना, खुदा के कलाम के लिए तरसते रहना और खुदा के कलाम की बातों के लिए अपनी जिंदगी में। और मैं आज आपको कहना चाहता हूं, जितने बढ़ना चाहते हैं, जितने तरक्की करना चाहते हैं, वो मांगे खुदा से क्या है, क्या मांगे, क्या मांगे, कलाम। कलाम आएगा आपकी जिंदगी में, आपकी रूहानी तरक्की हो जाएगी। मैं तो रूहानी तरक्की से भी कहता हूं जिस्मानी भी हो जाएगी। आमीन आमीन। लेकिन कहो क्या आएगा, ले साची दे कलाम तो कोसों दूर परस्तिश हुंदी रहे ते असी खुश जिन्नी देर मर्जी हुंदी रहे, जे भंगड़े शंगड़े पैंदे रहन। मैनू सद लिया एक जगह ते भाई, उथे ज्यों ना नचना शुरू किया, ज्यों ना नचना शुरू किया। जो कलाम होने लगा ना, कलाम हाले होना ही सी, ते नचन नुचन वाले सारे ही बाहर। मैं उस खादम फड़िया, उस प्रस्तार नू उहदा बाजू फड़िया, ते मैं उन्होंने फड़ के आख्या भाई जी होर गा। पूछ लिया मैं पहलों, मैं आख्या भी तुसी कलाम सुनना चाहते हो कि गीत सुनना चाहते हो? उन्होंने कहा जी गीत सुनना चाहते। मैं सुनाओ जी इन्होंने गीत। वो खादम बेचारा वो प्रस्तार पिछानू जाए, मैं उहदा बाजू फड़िया, लिटरली फड़िया, उन्होंने मैं लिया अगे। बड़ी दुनिया थी, जो गोजरे में मीटिंग हो रही थी, FCA का चर्च था, पास्टर सहेल जो है वहाँ है, उसने मीटिंग करवाई थी। तो मैंने उनको, बड़े खुदा के खदाम वहाँ जमा थे, तो मैंने उनको कहा, मैं असल में सिखाना ये चाह रहा था उनको कि देखो वो गाए ना। मैं कहा नहीं अजी सुनना ही तेरे को, गा लै जिन्ना गाने। तो मैं जिन्ना अज नचना जो नच लो। फिर नहीं वड़िया, फिर नहीं वड़िया। तो ਜਿਹੜੇ नठन नुठन वाले नहीं ना, ये सारे नठ नुठ जाते हैं कहते हैं। क्यों? बहुत इंज ही होंगे ने। गाना बुरी बात नहीं है, प्रस्तारों को खुदा प्यार करता है, ऐसी बात नहीं है कि प्रस्तार कोई है। लेकिन प्रस्तिश का एक वक्त है, जब कलाम का एक वक्त है, वो भी एक संजीदा वक्त है। दोनों को अपने वक्त पर क्या करना है, काम करना है। लेकिन जब कभी हम इन चीजों से निकल जाते हैं और कलाम को अहमियत नहीं देते, फिर वो काम सारा क्या हो जाता है, खराब हो जाता है। मुझे कई साल हुए, मुझे एक बात जो है वो खुदा के खादमों ने सिखाई, पता नहीं मैंने यहां की है या नहीं की, लेकिन मैंने सीखी। खुदा के कजीम खादिम है, उन्होंने कहा भी दाऊद जो है वो उससे बदरू निकालता था, कैसे, साउल से, तो फिर आ जाती सी। वाहे उन्हें क्या, सैमुअल मौजूद था, सैमुअल को नहीं बुलाया। सैमुअल को जिसके मुंह में कलाम था, अगर वो एक दफा कह जाता, बदरू की क्या जरूरत थी कि दोबारा क्या करते। बात समझने तो समझे, प्रस्तिश का अपना लेवल है, लेकिन वो बार बार बदलू आती और उतर जाती। जैसे दाऊद हटता फिर, तो अगर सैमुअल नबी आता, अगर वो कह देता, बदरू की जरूरत नहीं थी कि दोबारा बदरू जो है वहां पर आ जाती। कलाम में ये कुदरत, कलाम में ये ताकत, कलाम ये जोरावर, कलाम जो है वो हतमी है। और जहां कलाम है, ये दुनिया किस पर कायम है, ये कलाम से कायम है। ये आसमान कैसे कायम है, आसमान से कायम है। जिसकी जिंदगी में कलाम आ जाता है, कायम कर देता है चीजों को, खुदा कायम कर देता है बरकत को, खुदा कायम कर देता है अपने जलाल को। क्योंकि जब खुदा का कलाम आता है तो जिंदगियां कायम हो जाती है। इसलिए हमेशा खुदा के कलाम के प्यासे रहे। मैं खुदा के खादमों को कहता हूं, आपकी तरक्की हो जाएगी, आप और खुदावंद में बढ़ जाएंगे। मेरी बड़ी आस होती कि कोई खुदा आज सुबह क्या करे, कलाम करे। पहले हम कलाम सुनाते थे कि जो है इधर से पढ़ा, इधर से पढ़ा। आजकल तो स्टडी इतनी है कि आप महीनों भी किसी बात पर आपने कलाम सुनाना है तो क्या करें, किताबें इतनी, टूल्स इतने, मीडिया बढ़ा हुआ है।
آپ ہر روز وہ کلام میں سے کوئی نئی بات کیا کریں گے؟ ڈھونڈ لیں گے. لیکن وہ کلام جو خداوند آپ کو دیتا ہے. میں نے کل پتہ نہیں یہ بتائی ہے یا نہیں بتائی، مجھے پچھلے سال ہی ایک جگہ پر جانے کا اتفاق ہوا. میں اپنے چرچ میں پیدائش کی کتاب پر سٹڈی دے رہا تھا. پیدائش کی کتاب پر سٹڈی میں نے خاندانوں پر خدا کا کلام سنایا کہ خاندان کس طرح ڈیولپ ہوتے ہیں، خاندانوں میں مسائل کیا ہیں. تو ایک خاندان میں مجھے جانے کا اتفاق ہوا کہ وہاں خدا کا کلام سنانا ہے. تو خدا نے مجھے کہا خاندانوں پر خدا کا کلام سنانا ہے. جیسے پاسٹر صاحب آج کل باپ پر خدا کا کلام اور اس کے کردار پر خدا کا کلام سنا رہے ہیں، یہ بھی بہت اچھی بات ہے. اور وہاں خدا کا کلام سنانے کے لیے وہاں گئے. جب گئے تو خدا کا کلام، وہ میں نے کل ہی بتایا تھا کہ 21 سال سے ایک جوڑا آپس میں ناراض تھا، طلاق ہو گئی تھی، چرچ ایک میں تھے لیکن آپس میں خاندانوں کی کوئی بول دی. وہاں خدا کا کلام نازل ہوا اور وہ 21 سال کے بعد ان کی صلح ہو گئی. کس نے کام کیا؟ کس نے کیا؟ کلام میں. کلام تبدیل کر دیتا ہے، کلام زوراور ہے. اس لیے آپ ترسے خدا میرے ساتھ بول. اور میں بڑے وثوق سے کہتا ہوں خدا آپ سب کے ساتھ بات کر سکتا ہے. خدا آپ سے کیا کر سکتا ہے؟ بول سکتا ہے. اور خدا آپ سے باتیں کر سکتا ہے، بہنوں سے، بیٹیوں سے خدا بات کر سکتا ہے. کیا خدا؟ اور جب خدا بات کرے گا آپ کے بچوں کے لیے راہیں کھولیں گی، آپ کے لیے راستے کھولیں گے. خدا آپ کے لیے دروازے کھولے گا، کیونکہ کلام میں کیا پائی جاتی ہے؟ قدرت پائی جاتی ہے. اس لیے ضرورت کس بات کی ہے؟ کیا چاہیے؟ کیا چاہیے؟ کیا چاہیے؟ کیا چاہیے؟ کلام. اتھوں تک کہ ابلیس نو لڑن لی بھی کی چاہیے ہے. اس لیے ابلیس نے بھی اپنی گرپ رکھی ہے کدے تے. انہوں ہی بڑا کلام آਉਂدا جو جدوں آیا نا یسو دے کول تے حوالے وولے انہیں پڑھے ایسا جی. اسی تے کٹ پڑھنے ہیں نا ہے. وہ کی سی؟ پوری سٹڈی کی تھی سی. میری بات سمجھ رہے ہیں؟ انہیں آؤں دے ہی انہوں حوالہ دیتا، تیرے بارے تے آ لکھے ہے. پر یسو کلام سے بھرا ہوا تھا. انہیں کیا یہ بھی لکھا ہوا ہے، یہ بھی لکھا ہوا ہے. تو کیسے بھرا ہوا تھا ہے؟ ہر دفعہ وہ کہندا سی آ لکھے آئی، وہ آندا پھر آ بھی لکھے آئی. سانوں کو کہندا تے اسی گلاں جی آ جانا سی. آئی کیا جانا سی؟ گلاں جی آ جانیاں سی. کیونکہ لیکن یسوع کلام سے بھرا ہوا تھا، اور خدا کا کلام کہتا ہے کہ اس نے کلام سے مقابلہ کیا اور ابلیس کیا ہو گیا. اس لیے بائبل میں لکھا ہے کہ خدا کا کلام جو روح کی تلوار ہے اسے کیا کر لو؟ لے لو. تو خدا کا کلام جب جب بھی آتا ہے یہ شیطانی قوتوں کو کیا کر دیتے؟ پمال تیش نیش کر. میں تو اپنی زندگی چ ویکھیا جیڑا مسئلہ حل نہیں نہ ہوندا اس مسئلے لی چاہیے کی ہوندا ہے کلام. نقطہ بھی اج میرا ہے جیڑا مسئلہ زندگی چ حل نہیں ہوندا. دسو کوئی مسئلے ہے جو جدے جدے ہے نے ذرا اتنا کرو ہاتھ، دلیری نہ کرو اگر مسئلے آ رہے تو کی چاہیے پھر؟ کی چاہیے؟ کلام. جب جب آپ کی زندگی میں خدا کلام کرے گا، خدا کیا کرے گا؟ ان مسئلوں کو ختم کر دے گا. آمین آمین. اچھا یرو دی جڑی دیوار سی تہاڈے مطلب دی گل کر لئیے. یرو دے دیوار جڑی سی وہ چکراں نہ ختم ہوئی سی کہ 7 چکر لگے تو پھر ٹک گئی. کیوں جی؟ بس یہی آنے نا کہ 7 چکر لائے تو یرو دی دیوار کی ہو گئی؟ گر گئی. یہی ہے نا. پر انہاں 7 چکراں دے پیچھے کی سی؟ کلام. اگر وہ
आपे ही लाउंदे रहिंदे है। मतलब इससे कि गल चक्रां दी नहीं है, खुदा गल खुदा दे कलाम दी है। वो जदों भी होएगा वो तुहाडी जिंदगी च एक नया काम कर देगा। आमीन आमीन। ते चक्कर ही ना चढ़े रहन सानू, ते एवें चक्कर। एक बंदा कहन लगा भाई जी असी हुण, वो पिंड दा बंदा सी, कहन लगा सी अज पिंड नूं हुण जिहड़ा ना जित लेना। ते मैं कहा की करन लगे हो? कहंदे असी रोज पिंड दे 7 चक्कर कड्ढने करने। मैं चल ठीक है, होर कुछ नहीं ते पेट ते घट होएगा तुहाडा है, होर कुछ नहीं ते स्मार्ट हो जाओगे तुसी। लेकिन मैं कहा ये तू क्यों कर लगे हो? कह लगे इसलिए कि यरूदियां द्वारा 7 बारी हो सकदियां ने ते पिंड नहीं तब्दील हो सकता। और मैं क्या वो कलाम सही यरूदी, तेरे पिंड लिए कलाम नहीं हो मेरी बहन बेटी भाई। वो कलाम जो मेरी सिचुएशन में खुदा करेगा वो कलाम बदलेगा, वो खुदा का कलाम चेंज करेगा हमें। वो कलाम नहीं करेगा जो कलाम उनकी सिचुएशन के लिए था। आमीन आमीन। इसलिए खुदा के कलाम के लिए हमेशा तरसते रहिए और कहिए खुदावंद मेरे साथ। मैं ईमान रखता हूं आप में से बेशुमार बेटियां बहनें भाई जो है वो ईमानदार हैं, जो खुदावंद की जोरी में है। लेकिन अगर वो ये तरसे ऐ खुदा मेरे साथ क्या कर, बोल और मेरे साथ क्या कर, कलाम कर। और उस कलाम में से एक ये भी कलाम है जो मैंने पहले भी कहा कि मैं आखिरी दिनों में हर फर्दे बशर पर अपने रूह को क्या करूंगा है। एक दा कलाम है इन्हू कबूल करना चाहिए कि नहीं? अपने हल नहीं वेखना, आप सिर्फ तोबा करनी है और खुदावंद दे हुजूरी च अपने आप को पेश करना है। ओदा कलाम है, उन्हें क्या है मैं हर फर्दे बशर ते अपने रूह नू की करांगा। मैं ते हैरान इत्थे ते बुढ़ियां च भी फर्क करते ने ते उत्थे लै खुदा ने कीता ही कोई नहीं जो फर्क, सारे ही फर्क मिटाते। उन्हें आख्या पहले तो उन्हें आख्या तुहाडे बेटे ते बेटियां की करनगियां, नबूवत करेंगे बेटे और बेटियां। अच्छा जो नबूवत की गल होंदी है तो असी समझने कि शायद नबूवत से मुराद ये भी है कि वो खुदा के कलाम से भर जाएंगी, खुदा के कलाम की बातें करेंगी, वो गवाही देंगी, वो दोस्तों को खुदा का कलाम पेश करेंगी। मतलब ये नहीं कि सारे नबी बन जाएंगे, उसका क्या मतलब है? उसका एक ये भी मतलब है कि आपके पास गवाही होगी, आप बहुतों के लिए कलाम लेकर चले जाएंगे और आप दलेर हो जाएंगे। फिर लिखा है तुम्हारे बुढ़े क्या देखेंगे, ख्वाब देखेंगे। लै बुढ़िया दी भी है जो खुदा दी नजर च वैल्यू की करनगे। घरां दे विच ते बुढ़िया नूं आंदे ने इनू मंजी उत्थे डाक दे, ये हुण बस खंघ जोगा ही आ, यही आंदे ने ना। ते बाज बुजुर्गों की बड़ी इज्जत होती है, बाज की नहीं होती, लेकिन खुदा की नजर में सब बुजुर्गों के लिए क्या लिखा है? वो आखिरी जब रूह कुछ सुन पर नाज़िल होगा तो वो क्या करेंगे। अच्छा मेरे दिल में बड़ा ईमान है, अगर खुदा मुझे जिंदगी दे तो मैं सोचता हूं कभी, और मुझे ये तजर्बा भी हुआ, मैं खुद बीमार, मेरा गला, चूंकि मैं अब भी कई दिनों से बोल रहा था, उस वक्त भी मैं इतना बोल बोल के तो मेरे गले के आगे गोश्त आ गया था, तो मेरी आवाज हर वक्त क्या रहती थी, बैठी रहती। मुझे डॉक्टर ने कहा कि आपका ऑपरेशन होगा, आपकी जो कॉर्ड है इसके ऊपर गोश्त आ गया है और आपको जो है इसका ऑपरेशन होगा और ये खतरनाक ऑपरेशन है, आपकी आवाज जा सकती है। तो मैंने कहा लेते ये सुन काम लेना, आवाज बूझ कितने जानी है। तो मैं उन्होंने कहा करो, तो कह उन्होंने एक हॉस्पिटल ने कहा हमने नहीं करना, फिर हम एक और हॉस्पिटल में गया, वो डॉक्टर ने क्या करांगे, उसने कर दिया, गला मेरा खुल गया। अच्छा पर एक गल है जो इंसान नहीं, जो मैंने होश आई ना पहले मैं आवाज कड्डी, मैं कहा है कि नहीं
انسان جڑا انسان نہیں ہے نا ڈر بھی تو جاتا ہے کہ میں ڈاکٹر کہیں سی میں بڑے شوق میں آگا کوئی گل نہیں کرو یار کچھ بھی نہیں حال تو خدا بھی کی کرنی ہے خدمت کرنی ہے لیکن وہ آپریشن ہوا گلا ٹھیک ہو گیا اور ابھی میں کئی ہفتوں سے بول رہا ہوں پریشر اتنا ہے عید پینتیکوس کی اتنی میٹ گئے ہیں کہا کہ اور اب جا کر میں جب جاؤں گا تو پھر میں نے فادرز ڈے کے لیے کسی اور خادم کو کیا میں چل 2-4 دن ریسٹ کریے کیونکہ میں 15 دن سے لگاتار کلام سنا رہا ہوں اور بڑی میٹنگز ہوئی ہیں اور اپنے چرچ میں تو کم تھی دیگر چرچز میں زیادہ تھی لیکن میں کہنا کیا چاہتا ہوں خدا نے پہلے میرے ساتھ کلام کیا اور وہ کلام پورا ہوا آمین کیا ہوا کلام پورا ہوا جب کلام مل جاتا ہے تو آپ کو کیا مل جاتی ہے تسلی مل جاتی ہے آپ کو کیا مل جاتی ہے تسلی مل جاتی ہے اور آپ کے اندر ہوتا ہے کہ نہیں خدا یہ کام کرے گا خدا یہ کام کرے گا کیونکہ کلام کے اندر بہت زیادہ تسلی ہے آمین آمین جی لوگ بے چین جی رہندے نے نا انہاں دی بے چینی دی وجہ یہ بھی ہوندی ہے کہ انہاں دے کول کی نہیں ہوندا کلام نہیں ہوندا انہاں دے اندر کیا نہیں ہوندا کلام نہیں ہوندا جب کلام ہوتا ہے آپ کو پتہ ہے نا حنا خدا کی بندی تھی روتی رہتی تھی بہت روندی سی وہ دی سوت چھیڑتی تھی بہت تنگ کرتی تھی وہ دا بندہ انہوں پیار کرتا سی انہوں کہندہ سی میں 10 تیرے بیٹیاں وگرایا پر عورت نے کیا بھی تیرا اپنا مقام تے میرے بچے عورت کے لیے شادی کے بعد جو بہت بڑی جو ہے وہ مرد ہو یا عورت تو زیادہ ہے کہ اس کو آپ کو پتا ہے ماں بننا جو ہے یہ ایک بڑا شرف ہے اور میں کبھی کبھی جب اس کو پڑھتا ہوں خدا کے کلام میں جب اس حوالے کو پڑھتا ہوں جہاں دبورہ نبیہ ہے تو دبورہ نبیہ بھی ہے دبورہ جو ہے وہ جج بھی ہے اور اس کے پاس کئی عہدے ہیں اور اس نے جنگ بھی جتوائی ہے وہ سب کچھ ہے لیکن قضات کی کتاب میں جب اس نے اپنا جو ہے وہ تعارف کروایا تو اس نے جج کے طور پر نہیں کروایا کہ میں بنی اسرائیل میں ایک قاضی تھی یا جج تھی اس نے یہ بھی تعارف نہیں کروایا خدا کے کلام میں کہ میں کون تھی میں نبیہ تھی اللہ یہ بڑی عہدے ہے اس نے کہا میں بنی اسرائیل میں ماں بن کر اٹھی تو ماں کا عہدہ تمام عہدوں سے کیا ہے بڑھ کر ہے اور میں ان ماؤں کو آج مبارکباد دینا چاہتا ہوں جو ماں بن گئی ہیں وہ بہت جو ہے یہ اعلیٰ خداوند کی طرف سے آپ کو ہے تو عورت کے لیے بڑا ہوتا ہے کہ خدا اسے ماں بننے کا کیا بخشے یہ حنا کا پرابلم تھا حنا کو بھی یہ بہت بڑا مسئلہ تھا لیکن ایک دن وہ خداوند کی حضوری میں چلی گئی ہیکل میں وہ دعا کر رہی تھی جب وہ بڑی دعا میں مگن تھی اس کے ہونٹ جو ہیں وہ ایسا لگ رہا تھا جیسے اس عورت نے نشہ کیا ہوا ہے وہ دعا میں اتنی مگن تھی تو اس وقت کے کاہن نے کہا آئے عورت تو کب تک کیا رہے گی نشے میں رہے گی اس نے کہا نہیں میں نے کوئی نشہ نہیں کیا جدو اس نے دیکھا نا ایسی دعا تو کاہن تو نہیں سالہ دا سے انہیں کیا یہ اینج دی بھی دعا خدا نے نہیں سن لی تو وہ سننی کیڑی ہے تو پھر وہاں اس نے ایک نبوت کی تھی اور وہ نبوت خدا کا کلام اس نے بولا تھا جا اسرائیل کا خدا تیرے دل کی مراد کیا کرے پوری کرے آگے کیا لکھا ہوا ہے اس کے بعد حنا کا چہرہ اداس نہ رہا کہ سیمول تو ملیا نہیں سی تو چہرہ کیوں تو اداسی کیوں ختم ہو گئی سی کیونکہ کلام مل گیا تھا کلام چہروں کی اداسی کو دور کرتا ہے خدا کے کلام جو ہے جب آئے گا چہروں کی اداسی دور کر دے گا تو آج کئی لوگ چاہتے ہیں سیمول آئے معجزہ آئے اس سے پہلے کہ معجزہ آئے پہلے کلام آئے گا تو جیسے کلام آیا تو پھر سیمول بھی پیچھے آ گیا تو پھر ایک سیمول نہیں آیا اور کل نہیں
کہ ادو تو بچاری دعا کر دی ہونی ہے خدا منا کوئی کالا جہا ہی دے دے، ماڑا جہا ہی دے دے، پتلا جہا ہی دے دے، چل کنج دا جو ہی دے دے. لیکن کیا ہوا؟ خدا نے کہا وہ ایک ایسا بندہ دیا جو ایک بہت بڑا نبی اور بچپن میں نبی بن گیا. آمین. سیموئیل وہ نبی ہے جس نے کھڑے ہو کر یہ کہا تھا کہ آج مجھے بتاؤ کہ اگر میں نے کسی کا کچھ دینا ہے، لینا ہے، یا میں نے کسی سے کچھ لیا ہے، اس کا مطلب ہے یہ بہت اچھی ذات کا مالک تھا، کیونکہ کلام سے بھرا ہوا خدا کا خادم تھا. جنی عزت سیموئیل نہیں سی نا. میں کبھی کبھی سوچتا ہوں کیا یار مقام تھا سیموئیل کا. لکھا ہے وہ قربانی کرنے کے لیے گیا یسی کے گھر تو سارے لوگ کانپ رہے تھے. سیموئیل نبی آیا ہے. کون آیا ہے؟ کیوں؟ اتنی عزت تھی کیونکہ انہیں پتا تھا. اور آگے لکھا ہوا ہے وہ آندھی سی سیموئیل انج نہیں آیا، اے ضرور کو خدا دا کلام لے گیا. کاش خدا کے خادموں کے بارے میں یہ مشہور ہو کہ جدو آن کے کوئی بڑی برکت ہی لے کے آن کے. یہ سیموئیل کے بارے میں تھا. اور خداوند کا اتنی عزت تھی اس بندے کی، کیونکہ اس سے پہلے کہ یہ پیدا ہو خدا نے اس کے ساتھ کیا کیا تھا؟ کلام کیا تھا. اور خدا کا کلام وقت پر کیا ہوا؟ پورا ہوا. میں آج شام کہوں گا کہ خدا نے اگر اس کلام کو آج کلام کی یہ باتیں کی ہیں تو پودوں کی یہ ضرورت ہے. آمین. میری بیٹی، میرے بھائی، میری بہن، خدا کے خادموں، مجھے نہیں پتا کہ آپ میں سے کتنی کی زندگیوں کے ساتھ خدا چاہتا ہے کہ آج خدا آپ کے ساتھ کیا کرے؟ کلام کرے. اور خدا جب بولتا ہے تو خداوند جو ہے وہ بڑے بڑے کیا کرتے ہیں؟ کام کرتا ہے. کیونکہ اس سے بیشتر کہ کوئی بڑا کام ہو خدا نے پہلے کیا کرنا ہے؟ کلام کرنا. جب کلام آئے گا تو دروازہ کی کرے گا کہ یعنی بھائی جی دروازہ نہیں جو کھلن دیا. میں کیا کھلے گا؟ تکے نہ نہیں کھلنا. کیویں کھلنا ہے؟ کلام نہ. کلام آئے گا خداوند کیا کرے گا؟ کیا کرے گا؟ دروازہ کھول. میں نے بڑی بڑی بدروہیں جو بڑی اکڑی بدروہیں جو سالوں سال، آپ کو پتہ ہے میں اگر کہوں تو یہ میڈیا پر بات جا رہی ہے کہ پھر غصہ بھی کرتے ہیں. ہر آپ دیکھ لیں چینل پر جتنے بھی بڑے مشہور ہیں کچھ ایسے کیسز ہیں جو حل نہیں ہوئے. وہاں ہر روز انہیں کیا پڑے گا؟ دورہ پڑے گا. وہ نہیں حل ہونے پاویں کڈا بھی کوئی کیے. لیکن مجھے خداوند نے یہ فضل دیا کہ کیسے میں خداوند کو کہہ رہا تھا فلاں ایک بہت بڑی جو ہے وہاں پر فلاں کے ساتھ ایسا ہے، فلاں کے ساتھ ایسا ہے، کوئی نہ کوئی ان کا یہ کام جو ہے. خداوند نے کہا اس کے لیے کلام کی کیا ہے کہ کلام آ جائے تے مسئلہ حل. کلام آ جائے تے مسئلہ حل. اور میں نے اپنی زندگی میں دیکھا ہے کہ جیسے جیسے کلام آتا ہے مسئلے حل ہونا شروع ہو جاتے ہیں. آمین. اور میری دعا ہے کہ آپ کی زندگی میں بھی، اس علاقے میں بھی، سکندرآباد میں بھی خدا کا کلام زور سے نازل ہو اور آپ کے مسئلوں کا کیا ملے؟ حل ملے. اور جیسے جیسے آپ کے خاندانوں کے لیے آپ کی زندگیوں میں خدا کا کلام آئے گا مسئلوں کو کیا مل جائے گا؟ حل مل جائے. ہو سکتا ہے کوئی بڑی جو ہے وہ ایسی سچویشن ہو جو بدل نہ رہی ہو. کون بدلے گا؟ خدا کا کلام. کون بدلے گا؟ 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 خدا کا کلام بدلے گا. کیونکہ خدا کے کلام میں کیا پائی جاتی ہے؟ قدرت پائی جاتی ہے. خدا کا کلام اس قدرت سے جو ہے وہ چیز کو کیا کر دے گا؟ وہ چینج کر دے گا. کیونکہ خدا کا کلام کیا ہوتا ہے؟ اس لیے خدا کرے کہ ہم کلام کے اتنے پیاسے ہوں اور کلام ہم سے ہو اور خدا ہم سے بولے. خدا آپ سب کو برکت دے. آمین.